अंबानी को देख लीजिए, अडानी को देख लीजिए, इनके बारे में कहा जाता है इनके पास तो बहुत पैसा है, अगर ये चाहे तो पूरे कजरा का पेट पाल सकते हैं, अगर ये चाहे तो पूरे कटिहार को खरीद सकते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, लेकिन इन लोगों से आप सवाल कीजिए जो पूरे कटिहार को खरीद सकते हैं, जिनके पास इतनी दौलत है जिसका कोई हिसाब व किताब नहीं, जब आप इनसे पूछेंगे क्या आप मौत को भी खरीद सकते हैं, ये जवाब देंगे नहीं, मौत को तो कोई नहीं खरीद सकता है। मेरे प्यारे भाइयों, मौत को दुनिया में कोई खरीद नहीं सकता है। आज मेडिकल साइंस कितनी ज्यादा तरक्की कर चुकी है, आपकी अगर आंख खराब हो गई है तो आपकी आंख के अंदर दूसरी आंख लगाई जा सकती है, आपका अगर पैर टूट गया है तो दूसरा पैर लगाया जा सकता है, आपकी अगर किडनी खराब हो गई है तो आपकी किडनी दूसरी लगाई जा सकती है। लेकिन दुनिया के अंदर कोई बड़े से बड़ा डॉक्टर ये दावा नहीं कर सकता है कि मैं ऐसी दवा दूंगा, मेरे पास ऐसी दवा है अगर तुम खा लोगे तो तुम्हें मौत नहीं आएगी। मेरे प्यारे भाइयों, मौत तो आना है, कटिहार में रहो तब भी मौत आना है, फ्लाइट में अगर टाइम हो गया है मौत आना है, पानी के जहाज से सफर कर रहे हो मौत का टाइम हो गया मौत आना है। मौलवी आदिल आपके सामने तकरीर कर रहा है, अगर मेरी मौत का टाइम हो गया मुझे तकरीर करते करते भी मौत आ सकती है। आप देखिए पाकिस्तान के उस अहले हदीस आलिम को जो तकरीर कर रहा है, कुरान की तिलावत कर रहा है, और कुरान की तिलावत करते करते उसकी मौत आ गई। मौत कभी भी आ सकती है, आज आपकी मौत से कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है, पल भर की खबर नहीं। मौत से किसको रुस्तगारी है, मौत से किसको रुस्तगारी है, आज वो तो कल हमारी बारी है, मौत से बचा नहीं जा सकता है। और आदमी मरता कैसे, उसकी मौत कैसे होती है। आए कटिहार के लोगों, कजरा के लोगों, सुनो, अल्लाह ताला फरमाता है फलौला इज़ा बलगतिल हुल्कूम व अंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून व नहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून। आए लोगों, जब रूह निकलने का टाइम होता है, जब चाकुरी का आलम होता है, फलौला इज़ा बलगतिल हुल्कूम, जब रूह हलक के नरखे में आकर के अटक जाती है, वो अंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून, और तुम मरने वाले के करीब बैठे होते हो, नहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम, हम तुमसे भी ज्यादा उसके करीब होते हैं, वलाकिन ला तुबसिरून, लेकिन तुम हमें देख नहीं सकते हो। जब कोई शख्स मरता है तो हम और आप उसके करीब बैठे हुए होते हैं कि इसकी आखिरी सांसें चल रही हैं, और अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब किसी की रूह निकलने का वक्त हो तो हमें और आपको उसके सामने क्या कहना चाहिए, ला इलाहा इल्लल्लाह। जब किसी की रूह निकल रही है तो हमें और आपको क्या कहना चाहिए, ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं इज़ा कानल अब्दुल मोमिन, अगर आदमी मोमिन होता है, अगर आदमी नेक होता है, दीनदार होता है, नमाज पढ़ने वाला, रोजा रखने वाला होता है, अल्लाह के प्यारे नबी इरशाद फरमाते हैं जब उसकी मौत का टाइम होता है, जब फरिश्ते उसकी रूह को निकालने आते हैं, अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं 2 फरिश्ते आते हैं, कअन्नहुम वजुहुहुम शम्स, उनका चेहरा सूरज की तरह चमक रहा होता है, उनका चेहरा सूरज की तरह खिल रहा होता है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मअहू कफनुम मिन अकफानिल जन्नह मअहू हुनूतिन मिन हुनूतिल जन्नह, वो अपने साथ जन्नत से एक चादर लाए जिसमें जन्नत की खुशबू लगी हुई है। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं फिर मौत के फरिश्ते आते हैं और वो उस मरने वाले से कहते हैं या अय्यतुहन नफ्सु तय्यबा इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मरदिय्यह उखरुजी इला रब्बिकी रादियतम मरदिय्यह। आए नेक रूह, आए प्यारी रूह, आए नमाज पढ़ने वाली रूह, चल अल्लाह ताला की तरफ, अल्लाह ताला ने तुझे बुलाया है, तेरी मौत का टाइम आ गया है, अल्लाह ताला ने तुझे याद किया है। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं फरिश्ते उसकी रूह को बड़े आराम से निकाल लेते हैं। मेरे भाइयों, मेरे नौजवानों, हमें और आपको गौर करना चाहिए कि हम और आप कितना नेक काम कर रहे हैं। यहां तो हमें और आपको गौर करना
سوچنا چاہیے ہم کتنی نمازیں پڑھ رہے ہیں، ہم کتنا دین کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں نیک آدمی ہوتا ہے اس کی روح سے کہا جاتا ہے یا ایتھا النفس الطیبہ اخرجی الی مغفرۃ من ربک ورضوانا، اے نیک روح چل، اللہ تعالیٰ نے تجھے بلایا ہے، اللہ تعالیٰ نے تجھے یاد فرمایا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں پھر اس کی روح کو نکال لیا جاتا ہے، بہت آرام سے اس کی روح کو اس کے جسم سے کھینچ لیا جاتا ہے، اور کتنے آرام سے آپ مثال سے سمجھ سکتے ہیں۔ اگر ایک مشکیزے میں پانی ہو، اگر اس مشکیزے کو آپ انڈیل دیں تو جتنے آرام سے مشکیزے سے پانی نکل جاتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اتنی ہی آرام سے اس کی روح کو بھی نکال دیا جاتا ہے۔ اب دیکھیے اس کے بعد کیا ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں پھر فرشتے اس کی روح کو لے کر پہلے آسمان پہ جاتے ہیں، دروازے پہ دستک دیتے ہیں، اندر سے آواز آتی ہے کون آیا ہے؟ یہ جو فرشتے اس کی لاش کو لے کر کے جا رہے ہیں یہ کہتے ہیں یہ فلاں آدمی ہے، یہ فلاں شخص ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس کا دنیا میں جو سب سے اچھا نام تھا، اس کا دنیا میں جو سب سے بہتر نام تھا، وہ نام بتایا جاتا ہے یہ فلاں آدمی ہے، یہ فلاں شخص ہے۔ اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں پہلے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور پہلے آسمان کے فرشتے کہتے ہیں اے نیک روح تیرا آنا مبارک ہو، خوش آمدید، مرحبا تیرا آنا مبارک ہو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں پہلے آسمان میں اس کی روح کو داخل کیا جاتا ہے، پھر دوسرے آسمان میں لے جاتے ہیں، پھر تیسرے میں لے جاتے ہیں، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتویں آسمان پر اس کی روح کو لے جایا جاتا ہے۔ اب فرشتے کہتے ہیں آئے اللہ ہم اس کی روح کو لے کر ساتویں آسمان تک آ گئے ہیں، آئے اللہ اب کہاں جائیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آئے فرشتوں اس کو علین میں داخل کر دو، آئے فرشتوں اس کو علین میں لے جاؤ۔ یہ علین کون سی جگہ ہے؟ جہاں جنتی لوگوں کی روحوں کو رکھا جاتا ہے، جہاں جنتی روحوں کا مسکن ہوتا ہے۔ علین کون سی جگہ ہے؟ جہاں جنتی لوگوں کی روحوں کو رکھا جاتا ہے۔ اب یہ علین میں داخل ہوتا ہے تو جو لوگ اس سے پہلے مر چکے ہیں وہ اس کو پہچان لیتے ہیں، ارے یہ تو ہمارے محلے کا ہے، یہ تو ہمارے گاؤں کا ہے، یہ تو ہماری برادری کا ہے۔ وہ اس سے سوال کرتا ہے یہ بتاؤ میرے باپ کا کیا حال ہے، یہ بتاؤ میرے دوست کا کیا حال ہے، یہ بتاؤ میرے بھائی کا کیا حال ہے؟ وہ جواب دیتا ہے ارے وہ تو مجھ سے پہلے مر چکا ہے، وہ تو مجھ سے پہلے اس کو موت واقع ہو چکی ہے، یہ تو تمہیں پتا ہوگا وہ کہاں ہے؟ کیا وہ یہاں نہیں آیا ہے؟ کہا یہاں تو نہیں آیا ہے، جو یہاں نہیں آیا وہ کہاں جاتا ہے؟ وہ سجین میں جاتا ہے۔ جو علین میں نہیں جاتا ہے وہ کہاں جاتا ہے؟ سجین کے۔ اللہ کے نبی فرماتے اذا کان العبد الکافر، اگر آدمی کافر ہوتا ہے، اگر آدمی بدکار ہوتا ہے، زناکار ہوتا ہے، بے نمازی ہوتا ہے، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور وہ بڑی بھیانک، بڑی ڈینجر شکل کے ہوتے ہیں اور وہ اپنے ساتھ ایک ٹاٹ کی چادر لائے ہیں جس سے بہت زیادہ بری بدبو آ رہی ہے۔ وہ آتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں یا ایتھا النفس الخبیثہ اخرجی الی سخط من اللہ وغضبہ، آئے بری روح، آئے بدکار روح، چل اللہ تعالیٰ کے غصے کی طرف۔ آج تیرا رب تجھ سے بہت زیادہ ناراض ہے، آج تیرا رب تجھ سے بہت زیادہ غصہ ہے۔